मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अजीज दोस्तों, दुआ मांगने के दौरान ये दो गलतियाँ कभी ना करना, वरना ना तो आपकी कोई दुआ कबूल होगी और ना ही कोई वजीफ़ा कबूल होगा। प्यारे अजीज़ों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ दुआ मांगते वक्त दो गलतियां कभी नहीं करना, वरना कोई दुआ कबूल नहीं होगी। तो वो दो गलतियां कौन कौन सी हैं जिनके करने की वजह से दुआ कबूल नहीं होती, वो आगे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, 3 वक्त ऐसे हैं जिनमें मांगी गई दुआ अल्लाह की बारगाह में फौरन कबूल हो जाती है। यानी कि जो भी शख्स इन 3 वक्तों में अपनी हाजत रब के सामने रखता है और अपनी ज़रूरत की चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगता है, तो अल्लाह पाक इन 3 वक्तों में उसके ज़रिए मांगी गई हर दुआ कबूल फरमाता है। तो वो 3 वक्त कौन कौन से हैं जिनमें दुआ फौरन कबूल हो जाती है, तो ये भी आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को आप मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। इंशाल्लाह बहुत कुछ आज इस वीडियो से आप सीखने वाले हैं। आइए जान लेते हैं कि वो दो गलतियां कौन कौन सी हैं जिनके करने की वजह से दुआ कबूल नहीं होती। वो काम कौन से हैं, आइए मैं आपको बताता हूँ। दुआ के बारे में आता है कि दुआ करना भी एक इबादत है। दुआ के बगैर इबादत का मज़ा ही नहीं होता। जो बंदा दुआ नहीं करता उसके दिल को सुकून नहीं मिलता। दुआ के अंदर अल्लाह पाक ने सुकून रखा है। लोग दुआएं तो बहुत मांगते हैं, लेकिन दुआ के अंदर गलतियां भी करते हैं जिनकी वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। फिर हम अल्लाह तबारक व तआला से शिकायत करते हैं, लोगों से शिकायत करते हैं कि हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती। तो ऐसी गलतियां हैं जो अक्सर हम दुआओं में करते हैं, लेकिन हम अपने गुनाह माफ़ नहीं कराते। हमारे गुनाह इतने ज़्यादा होते हैं कि दुआ के अंदर कबूलियत में वो रुकावट बनते हैं। जैसे कोई बंदा अल्लाह पाक की नाफरमानी करता है और उसके बाद तौबा किए बगैर दुआ करता है, तो उसकी दुआ कबूल नहीं होगी, क्योंकि दुआ के आगे गुनाह आ जाते हैं। इसलिए जब भी गुनाह करें तो सबसे पहले अल्लाह पाक से माफ़ी मांग लें। एक अल्लाह के वली से पूछा गया कि हमारी दुआ कबूल क्यों नहीं होती, तो उन्होंने कहा कि गुनाहों की वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। और दूसरी गलती जिसकी वजह से हमारी दुआ कबूल नहीं होती, तो वो वजह यह है कि 2-4 मरतबा, ज़्यादा से ज़्यादा 10 मरतबा मांगकर मायूस हो जाते हैं। यानी कि उम्मीद छोड़ देते हैं, ना उम्मीद हो जाते हैं। इंसान ये सोचने लगता है कि मेरी दुआ कबूल ही नहीं हो रही है, तो मांगने का क्या फ़ायदा। प्यारे दोस्तों, लेकिन इंसान ये नहीं सोचता कि हो सकता है कि इसमें अल्लाह पाक की कोई ना कोई हिकमत हो। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदे की दुआ उस वक्त तक कबूल नहीं की जाती जब तक वो दुआ में जल्दी ना करे। जैसे ही बंदा दुआ करने के बाद जल्दी करेगा, सब्र नहीं रखेगा, तो उसकी दुआ कबूल नहीं होगी। तो दुआ के बाद सब्र करना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारी दुआएं कबूलियत को पहुँचेंगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि 3 ऐसे वक्त के बारे में जिनके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जो बंदा इन 3 वक्तों में अपनी हाजत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने रखता है, वो अपनी ख्वाहिश या ज़रूरत के सबब अल्लाह पाक से जो कुछ भी मांगता है, वो चाहे औलाद ही क्यों ना मांगे या माल दौलत ही क्यों ना मांगे, अल्लाह पाक उसको ये 3 वक्तों में जो वो मांगता है तो उसको ज़रूर अता फरमाता है। और दूसरी बात, मैं आपको एक ऐसा वजीफा बताऊंगा कि अगर 11 दिन तक रात को आप करते हैं तो इंशाअल्लाह आपकी हर हाजत पूरी होगी और आपके घर में खूब खैर व बरकत होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की गैब से मदद आएगी, बरकत ही बरकत और रहमत ही रहमत होगी। तो वो 3 वक्त कौन से हैं, आइए जान लेते हैं। एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में आया और कहने लगा, या अली, वो कौन सा वक्त है कि जब भी मैं दुआ मांगूं तो फौरन कबूल हो जाए। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ये शख्स, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सुना है
کہ 3 موقع ایسے ہوا کرتے ہیں جن میں اللہ اپنے بندوں کی دعا رد نہیں کرتا۔ اس شخص نے پوچھا، یا علی، وہ کون سے 3 لمحات ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نمبر 1، جب انسان کا جسم کانپنے لگے اور تھر تھرانے لگے تو اس وقت مانگی گئی دعا اللہ کبھی رد نہیں کرتا۔ نمبر 2، جب اللہ کا ڈر دل میں ابھرنے لگے اس وقت بھی انسان اگر کوئی حاجت اللہ رب العزت سے مانگتا ہے تو اللہ اس کی حاجت کو ضرور پورا کرتا ہے۔ اور نمبر 3، جب انسان کی آنکھیں نم ہو جائے تو اس وقت میں مانگی گئی دعا بھی رد نہیں ہوتی بلکہ ضرور قبول ہوتی ہے۔ یاد رکھنا، ان تینوں حالاتوں میں انسان کائنات کی جو بھی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگے وہ اسے ضرور ملتی ہے، چاہے وہ صفا مروہ کے برابر سونے چاندی کے ہی کیوں نہ ہو۔ اب میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتاؤں گا جس کو کرنے سے آپ مالدار ہو جائیں گے اور انشاءاللہ آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت ہوگی، اللہ پاک کی رحمت برسے گی، آپ کے گھر سے رزق کی تنگی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، جتنا بڑا بھی قرضہ سر پر کیوں نہ ہو سب ادا ہو جائے گا۔ آئیے وظیفے کا طریقہ جان لیتے ہیں۔ تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو 11 دن تک اللہ تعالیٰ کا ایک مبارک نام یا رزاقو کہ اے اللہ میری مالی پریشانی کو دور کر دے، مجھے زیادہ سے زیادہ روزی دے اور حلال روزی دے۔ تو یہ وظیفہ کرنے کے لیے آپ کو رات کو وضو کرنا ہے۔ وضو کرنے کے بعد آپ بستر پر بیٹھے تو داہنے کروٹ سنت پر آپ کو لیٹنا ہے۔ پھر لیٹنے کے بعد آپ کو اپنی حاجت دل میں رکھ کر یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو 21 مرتبہ پڑھنا ہے اور ہر رات اسی طریقے سے وضو کر کے ہی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ کچھ ہی دن کے اندر آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی اور اللہ کی مدد غیب سے آپ کے گھر میں آئے گی، اللہ کی رحمت اور برکت آپ کے گھر میں برسنے لگے گی۔ انشاءاللہ اس عمل سے آپ کی ہر مصیبت دور ہوگی۔ چھوٹا سا عمل ہے، ایک بار ضرور کریں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پیارے نبی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 4 چیزیں چہرے کی رونق کو ختم کر دیتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جس انسان کی زندگی میں یہ 4 چیزیں آئیں گی تو اس کے چہرے کی رونق چلی جاتی ہے۔ تو پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 4 چیزوں کے بارے میں بتایا ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کا چہرہ بے رونق ہو جاتا ہے، اس کی زندگی سے خوشیاں جاتی رہتی ہیں۔ تو جیسا کہ آج کل کے دور میں چل رہا ہے کہ ہر انسان اپنے چہرے کی خوبصورتی کو بڑھانا چاہتا ہے اور بے سکونی سے نجات پانا چاہتا ہے، کیونکہ وہ باتیں آپ کو بتائی جاتی ہیں کہ جن سے اگر آپ پرہیز کر لیں تو آپ کا چہرہ بھی رونق دار ہو جائے گا، یعنی آپ کے چہرے پر رونق آ جائے گی، خوبصورتی آ جائے گی، نور آ جائے گا اور آپ کی خوشیاں ہی خوشیاں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زنا کرنے سے چہرے کی رونق ختم ہو جاتی ہے۔ انسان کی عزت نہیں کرنا، یعنی کہ انسان دوسرے انسان کی عزت نہیں کرتا، ایسے شخص کی زندگی میں بھی خوشیاں جاتی رہتی ہیں۔ اس کا عزت کرنا کسی بھی معاملے میں ہو یا پھر روزی کے معاملے میں ہو، کسی بھی معاملے میں ہو، جو شخص عزت نہیں کرتا اس کی خوشیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اور فضول کسی بات پر بحث بنائے رکھنا اور کسی غلط کام کو بغیر کسی خوف کے ساتھ کرنا، یہ بھی خوشیوں کو ختم کر دیتا ہے اور چہرے کی رونق بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اکثر لوگ جب کسی کام کو کرتے ہیں تو ان کے دل میں کسی بھی طرح کا کوئی خوف نہیں ہوتا۔ ان کے لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی ان 4 چیزوں سے پرہیز کر لے اس کی خوشیاں بھی برقرار رہیں گی اور اس کے چہرے پر رونق بھی بنی رہے گی۔ لہٰذا آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی خوشیاں برقرار رہیں، چہرے کی رونق بنی رہے، وفاداری قائم رہے، کسی کے ساتھ بھی جھوٹ نہ بولیں، زندگی میں کبھی بھی کسی سے زنا نہ کریں اور حرام کام نہ کریں۔ اگر ایسا ہوا تو آپ کے چہرے کی رونق جاتی رہے گی اور خوشیاں بھی جاتی رہیں گی اور آپ کے پاس سے رزق دولت بھی جاتا رہے گا۔ پیارے عزیز دوستو، امید کرتا ہوں آج کا یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا، اور ویڈیو اچھا لگے تو آگے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔